हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के पाक नाम में आप सबको सलाम पहुंचे। मैं आपकी मेज़बान कौकब नौरीन, वेलकम इन मिरेकल टीवी। व्यूअर्स, जैसा कि रोज़ों के मुकद्दस महीने में आप सब जानते हैं कि हमने किस तरह से खुदावंद यीशु मसीह के अज़ियतनाक लम्हात में सलीब पर जो अदा किए गए कलमात हैं, उनको एक एक करके खुदा के खुदाम ने हमारे साथ शेयर किया। तो इसी तरह आज हम 7वां कलमा शेयर करेंगे आपके साथ, जिसमें खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि ए बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों सौंपता हूँ। सो ये कलमा हम शेयर करने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं और हमारे साथ मौजूद हैं कलाम शेयर करने के लिए बहुत ही मुअज़्ज़ज़ ब्रदर प्रेज फ्रांसिस साहिब, जिनके साथ हम खुदा का ज़िंदगी बख्श कलाम शेयर करेंगे। वेलकम इन आवर शो ब्रदर। थैंक यू सिस्टर। वेलकम। जैसा कि हम जानते हैं कि रोज़ों के इन आखिरी अयाम में हाँ जी, हम बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा खुदावंद के कलाम को सीखें, हाँ सिखाएं जी, हाँ जी, और रूहानी महफिल प्रेज गॉड। का इंतज़ाम करें। तो खुदावंद का शुक्र है कि हर रोज़ खुदावंद हमें ऐसे मौके देता है कि हाँ जी। हम उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल बख्शें। बेशक। इससे पहले कि हम आज के सियाको सबाक पर बात करें, हाँ जी, मैं चाहता हूँ कि हम खुदावंद यीशु मसीह के बारे में जो उसकी चंद रूहियत की बातें हैं हाँ जी, वो बयान करें, ताकि हमारा आज का जो इकट्ठे होने आज की जो बातचीत है हाँ जी, उसमें खुदावंद की और ज़्यादा बरकत आए। प्रेज गॉड। खुदावंद यीशु मसीह का एक एक अमल और खुदावंद यीशु मसीह की एक एक बात हाँ जी, बनी नौ इंसान के लिए सरचश्मा हयात है। बेशक बेशक। यीशु के हर कलमे में बनी नौ इंसान की बका आमीन। और बरकत मौजूद है, हाँ जी, क्योंकि दुनिया में और आसमान पर कोई ऐसी हस्ती मौजूद नहीं है हाँ जी, जो कुछ कहे और उस पर मुकम्मल तौर पर अमल भी करे। जी जी, वाहिद यीशु है जो वो कहता है, जो हाँ उसने जी। कहा उस पर उसने अमल भी किया। बेशक। वरना दुनिया के बहुत से नामवर इंसान जो है कहते कुछ और है, करते कुछ और है। हाँ जी, इंसान इस दुनिया में जब तक बनी नो इंसान, मैं नहीं कहता हाँ जी। मसीह, अगर हमेशा की ज़िंदगी चाहता है हाँ जी, और चाहता है कि उसकी ज़िंदगी खुदावन के खौफ से भरी हो, हाँ जी, मौजज़ात उसके वसीले से आए हाँ जी। और वो आम दुनिया से हटकर खुदावंद की नज़र में भी अच्छा हो, दुनिया की नज़र हाँ में भी जी। अच्छा हो, तो चाहे उसका मज़हब किसी भी मज़हब से, किसी भी दीन से, किसी भी हाँ जी। डिनोमिनेशन से ताल्लुक हो, हाँ जी। उसको यस्सु को फॉलो करना पड़ेगा। जी जी। आज के इस पूर्व मुसर्रत मौके पर जब हम खुदावंद की बातों पर गौर व फिक्र कर रहे हैं, जी जी, तो सिस्टर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि बहुत अच्छा टॉपिक खुदावंद यीशु मसीह का आखिरी कलमा, इसके बारे में बातचीत करने की हाँ जिम्मेदारी जी। आपने मुझे सौंपी है। वेलकम। तो ये मेरे लिए नहायत ही मुबारक मौका है। जी जी, ये खुदावंद यीशु मसीह का आखिरी कलमा मुकद्दस लूका की अंजील हाँ उसका 23 बाब जी जी। और उसकी 46वीं आयत में लिखा हुआ है। हाँ जी, फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, हाँ जी, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ, आमीन और ये कहकर दम दे दिया। आमीन। प्रेज पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। खुदा का शुक्र। अगर हम इस मंजर पर गौर करें हाँ जी, तो यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह को जो उन्होंने दुख दिए, हाँ जी, जो तकलीफें दी जी जी, और जो उसके साथ जुल्म किए, हाँ जी, और जिस्मानी तौर पर वो कमज़ोर था हाँ जी, लेकिन रूहानी तौर पर बहुत स्ट्रांग। स्ट्रॉन्ग। इस बात पर अगर हम गौर करें जिसमें लिखा हुआ है कि यीशु ने बुलंद आवाज़ के हाँ साथ, जी, यहाँ से हमें ये अंदाज़ा होता है कि यीशु के अंदर कुव्वत, ताकत हाँ जी, और स्पिरिट मौजूद थी। जी जी, वरना एक दो चोट लगने के बाद इंसान की आवाज़ ही बंद हो जाती है, हाँ जी, बिल्कुल। इंसान इतना कमज़ोर हो जाता है। हाँ जी, लेकिन देखें, मेरे और आपके यीशु की ताकत हाँ जी, और उसका स्टेमिना हाँ और जी। उसकी कुदरत और उसकी पावर हाँ जी, के आखिरी लम्हात में भी जब खून के एक एक जिस्म को उन्होंने निचोड़ लिया जालिमों ने, हाँ जी, और इतना शदीद मारा, इतना हाँ जुल्म जी, किया बिल्कुल। और इतनी इंसल्ट
کے باوجود ہاں جی ہم خداوند یسوع مسیح کی اسپرٹ دیکھتے ہیں، ہاں جی اس کی جسمانی حالت دیکھتے ہیں، ہاں اس جی کی طاقت دیکھتے ہیں بالکل کہ پاک کلام میں لکھا ہوا ہے کہ بلند آواز سے ہاں جی. اور بردر میں اس کے ساتھ یہ بھی ایڈ کرنا چاہوں گی کہ صرف جسمانی تکلیف نہیں دی گئی بلکہ ان کی عزت نفس جو ہے وہ اس کو مجروح کیا گیا، بے شک. ان کا مذاق اڑایا گیا، ان کی قوت کا، ان کی قدرت کا کو چیلنج کیا گیا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو نیچے اتر اور ہمیں بھی بچا. یہ جو ہے اوروں کو بچاتا ہے کیا اپنے آپ کو اور ہمیں نہیں بچا سکتا. راہگیر سر ہلا ہلا کر کہتے رہے، مذاق اڑاتے رہے، کہکے لگاتے رہے، اس کے کپڑوں پر کرا ڈالتے رہے، اور اس کی ماں اس کی تذلیل کو دیکھتی رہی اور کوئی اس کے ساتھ نہیں تھا. لیکن اسے خدا پر یقین تھا، خدا کے پر ایمان رکھنا، باپ پر ایمان رکھنے سے وہ ڈگمگائے نہیں. یہ سبق ہے ہمارے لیے کہ دنیا بھی چاہے ہمیں چھوڑ دے لیکن ہمارا خدا کے ساتھ ریلیشن جو ہے وہ یسوع مسیح کو فالو کرتے ہوئے مضبوط ہونا چاہیے. کیا کہیں گے اس کے بے بارے شک بے شک. ایک میرے غیر مسیحی دوست نے میں؟ ہاں جی مجھے ایک بات بتائی جو میرے جی جی. لیے حیرانگی تھی. ہاں جی اس نے کہا کہ سر آپ نے پیشن آف دی کرائسٹ فلم دیکھی ہے؟ ہاں جی میں نے کہا دیکھی تو ہے، بالکل لیکن اس نے مسیحی ہونے کے باوجود بھی، غیر مسیحی ہونے کے ہاں جی. باوجود بھی اتنی غور سے دیکھی. اس نے کہا کہ اس میں مدر میری کی آنکھوں میں کہیں آنسو نہیں نظر ہاں آئے. جی سلیپ کے پاس بھی اس کی آنکھوں میں بالکل. آنسو نہیں تھے، ہاں کیونکہ جی. وہ خدا کی الوہیت کو اور سب چیزوں کو سمجھتی تھی کہ یہ سمجھتی نجات تھی. کا منصوبہ ہے سارا. ہاں جی تو بالکل کتنی بالکل. برداشت، کتنی قوت. ہاں اور جی پھر جب ہم اس کی گہرائی میں جاتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح نے کتنے اعتماد اور کتنے بھروسے اور کتنے ایمان کے ساتھ ہاں کہا، جی کیونکہ جو مشن سونپا گیا تھا ہاں جی اور جو باپ نے کہا تھا اس کی ایک ایک بات پر اس نے عمل کیا، ایک بالکل. ایک صحیفے کو پورا کیا، جی جی اور گناہ کو، ناپاکی کو، ہاں شیطان جی کے زور کو اپنے قریب نہ آنے دیا. بالکل. اور اور حالانکہ میں سمجھتی ہوں کہ بردر یہ ہم انجیل مقدس میں سیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کو بھی سب کی طرح آزمایا گیا. جی جی ایسا نہیں ہے کہ ان کو آزمایا نہیں گیا، ان کو آزمایا گیا اور ابلیس نے 3 دفعہ انہیں آزمایا. ان میں اندر وہی باتیں ڈالی جو پہلے آدم میں ڈالی گئیں، شیخی اور جو دنیا کی طاقت اور دولت اور حسن، یہ سب چیزیں اس کو دکھائی گئی، بھوک دکھائی گئی. لیکن اس کے باوجود بھی خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ بے گناہ رہا اور اس نے آزمائش کا مقابلہ کیا. اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا کہ تمام ہوا اور اپنی روح باپ کے ہاتھوں سونپی. میں سمجھتی ہوں کہ خداوند یسوع مسیح بچپن میں ہی جو ہے ان کو ہیکل میں رہنے کا بہت شوق تھا. جب وہ عید خیام میں ہیکل میں ہی رہ گئے تو مقدسہ مریم اور یوسف ڈھونڈتے ہوئے آئے اور انہوں نے کہا تو نے بیٹا کیوں ایسا کیا، ہم کرتے ڈھونڈتے آتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ کیا مجھے اپنے باپ کے گھر میں ہونا ضرور ہے. تو وہ اس بات کے بھی طلبگار تھے کہ جلد یہ منصوبہ خدا کا کمپلیٹ ہو اور میں باپ کے گھر جو ہے واپس جاؤں. کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ سسٹر جیسے آپ نے مجھے پرانی بات یاد کروا دی کہ یسوع کیسے شریعت کو بھی پورا کرتے رہے. تو زبور 31 کی 5ویں آیت میں یہ دعا لکھی ہوئی ہے، ہاں جی اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. خداوند یسوع مسیح نے کیونکہ شریعت کو بھی پورا کیا. ہاں جی آج بھی یہودی سوتے وقت یہ دعا کرتے ہیں. ہاں جی اور خداوند یسوع مسیح نے بھی یہ دعا کی. جی اور جی کتنے اعتماد کے ساتھ، کتنے بھروسے کے ساتھ. ورنہ ہاں جی ہم بعض اوقات اتنا کچھ کرنے کے باوجود شک کرتے ہیں کہ پتہ ہاں جی نہیں ہم نے خداوند کی بادشاہی میں جانا ہے کہ نہیں ہاں جانا، جی دوزخ کی آگ میں جانا ہاں ہے، جی پتہ نہیں معافی ہونی ہے کہ ہاں نہیں جی ہونی. لیکن خداوند نے ہمیں یہ سکھایا ہاں جی کہ ہم ایسے عمل کریں، ایسے کام کریں اور اس مشن کو جو خداوند نے ہاں جی ہمیں دیا ہے اس پر پورا اترے. اترنے کی کوشش کریں. تو پھر ہم بڑی آزادی کے ساتھ اور بڑی خوشی کے ساتھ ہاں یہ جی. کہنے والے ہوں کہ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاں ہاتھوں جی. میں سونپتا ہوں. اور یہی خوشی ہماری خدا کے ساتھ ہونی چاہیے، خدا کی مرضی میں ہونی چاہیے. جس طرح گتسمنی باغ میں خداوند یسوع مسیح نے اپنی مرضی باپ کے ہاتھوں سونپی کہ اے باپ میری نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو. انہوں نے خداوند کی مرضی کو اپنے اوپر پورا کیا. پھر انہوں نے کہا کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں سونپتا ہوں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ باپ مجھ سے اس لیے خوش ہے کہ میں جو کام باپ کو پسند ہے میں ہمیشہ وہی کرتا ہوں. تو ان کا بڑا اسٹرانگ ایک ریلیشن تھا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ آج ہمیں بھی اس بات کی ضرورت ہے کہ چاہے جتنی بھی کڑی آزمائش ہو ہمیں خدا کے ساتھ وفادار رہنا ہے، اس سے امید لگانی ہے اور اپنے سارے کام جو ہیں اس کے سپورٹ کرنے ہیں. باپ میں اپنے بچوں کو تیرے ہاتھ سونپتا ہوں، میں اپنی نوکری تیرے ہاتھوں سونپتا ہوں، میں اپنے بہن بھائی، اپنا گھر بار، اپنا کاروبار، اپنی روح، اپنا دل دماغ تیرے ہاتھوں سونپتا ہوں، کیونکہ تو ہی ہے جو ہمیں اکیلا نہیں چھوڑتا. تو
ने कहा मैं तुझे यतीम नहीं छोड़ूंगा। खुदावंद यीशु मसीह ने खुद कहा कि बाप मुझे अकेला नहीं छोड़ता। रही बात ये कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा एली एली लमा शफकतनी, ए बाप तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, वो इस बात की निशानदही थी। इंसान को सिखाया गया कि जब गुनाह हम करते हैं तो बाप की हजूरी हमारे पास से चली जाती, पाक रूह की, तो उस वक्त यीशु मसीह पर जो हमारे गुनाह थे तो खुदा बाप की हजूरी चली गई, क्योंकि इंसान खुदा की नज़र पाक है और वो बदी को नहीं देख सकता। तो ज़रूरत इस बात की है, क्या कहेंगे ब्रदर, कि हमें अपने काम खुदा के हाथ सौंपने चाहिए? बिल्कुल, हमें सारे काम खुदावंद के हाथों में सौंपने चाहिए। हाँ जी। और फिर देखे खुदावंद ने जब बेटे को भेजा और हाँ जी। उसने जो काम उसके जिम्मे लगाए, जी निजात के, हाँ जी, शिफा के, हाँ जी, और पापियों के पाप दूर करने हाँ के, जी, दुनिया के जो लानते हैं हाँ जी, उनको बरकत की तरफ लाने की, हाँ जी, जो बाप ने मिशन उनको सौंपा खुदावंद यीशु Praise मसीह God। को, उसने पूरा किया हाँ जी, बिल्कुल। प्रेज गॉड। और एंड में कहा कि ऐ खुदावंद मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और इस बात का उसमें इजहार था, हाँ जी, कि आपने जो कुछ मेरी ड्यूटी लगाई, जो कुछ जो हुक्म थे मैंने सारे पूरे किए, पूरे कर दिए। इसी तरह सिस्टर जी हम मत्ती रसूल की इंजील उसके आखिरी अब्वाब में देखें हाँ तो खुदावंद यीशु मसीह ने हमें भी कुछ सौंपा है। हाँ जी, हमें भी हुक्म दिया है कि जाओ और गैर हाँ जी। कौमों को मेरे नाम से तौबा की खुशखबरी दो, उन्हें बाप बेटे और रूह कुदस के नाम से बपतिस्मा हाँ दो, उनके कोड़ियों को पाक करो, हाँ जी, उनके बीमारों को अच्छा करो, हाँ जी। उनकी बदरूहों को निकालो, हाँ जी। और उनको निजात की तरफ लेकर आओ। हाँ जी, देखा जाए तो हर मसीही को ये टास्क मिला है, हाँ जी। जैसे यीशु मसीह को मिला था, मिला है। लेकिन हम उस पर कहाँ तक सोचते हैं, कहाँ हाँ तक जी। अमल करते हैं, जी जी, ये हमारे लिए आज इस बैठक में मैं कहता हाँ हूँ जी। कि बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है। हाँ जी, इस खुदावंद यीशु मसीह के कलमे को सोचते हुए हाँ जी, कि हम जब इस दुनिया से जाएंगे तो हम यीशु को क्या कहेंगे आखिर? हाँ जी, कि क्या हमने टास्क पूरा किया जी। या नहीं किया। और क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने भी यही कहा कि मैं अपने बाप की ही मर्जी पूरी, मेरी बाबत कलाम में लिखा है कि मैं ऐ बाप तेरी मर्जी पूरी करूं, और वो खुदा की मर्जी पूरी करने आए, यहाँ पर दुनिया में तशरीफ लाए और उन्होंने मर्जी पूरी की। तो आज ज़रूरत इस बात की कि हम भी अपने कामों को खुदा के सपुर्द करें, हमें भी जो टास्क दिए गए हैं हम उनको पूरा करें और खुदा से अपने रिलेशन को कायम रखें और खुदा से बरकत पाएं। प्रेज गॉड, हालेलुया। तो मेरा ईमान है कि व्यूअर्स आपने इस कलाम के वसीले से बहुत बरकत पाई होगी। बहुत शुक्रिया कि ब्रदर आप तशरीफ लाए। मेरा ईमान है कि आपने बहुत बरकत पाई होगी। देखते रहिए मिरेकल टीवी में। गॉड ब्लेस यू, मे गॉड ब्लेस मिरेकल टीवी। आमेन, हालेलुया। प्रेज गॉड, प्रेज गॉड।